सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। आशा जहां जेब, जी हाँ, आप सब जानते हैं एक एंकर है, उसके साथ उसके खामद ने क्या सलूक किया वो भी आपको भी बताएंगे। पहले ये सुनते हैं जी। शादी आई मेरी, मर्जी की शादी थी, लव मैरिज थी जहां के साथ। हम्म। बचपन की मोहब्बत, लव एट वी ग्रू अप टू लव ईच अदर। हम्म। बड़ा ही हम कपल थे, पूरा वो सैफ अली खान जैसा लगता था। मुझे लोग करीना से मिलाते थे उस जमाने में, तो हम लोग का जो एक वो था ना कपल, उसको बहुत आइडियलाइज किया जाता था कि ओ माय गॉड। और फिर लव मैरिज। अच्छा, लव मैरिज यानी करीना कपूर, क्या बात है। अच्छा, बात ये है कि 5 बच्चे पैदा हुए और कल एक तस्वीर हमारे सामने से गुजरी कि इसके खामन ने इसकी पटाई कर दी, और पटाई भी इतनी ज़बरदस्त की कि चेहरे पे मेरा ख्याल है कि कोई जगह नहीं छोड़ी जहाँ पे कोई निशान नज़र ना आ रहा हो। वो तस्वीरें हमारे पास हैं। जो बात इसमें बताने वाली है कि इसका कहना था कि जब मैंने शादी की उस वक़्त मेरी उम्र 16-17 साल थी। इश्क का बहुत मैं कई प्रोग्रामों में बताता हूँ कि बड़ा तकलीफ से होता है, उस वक्त समझ नहीं आती, लेकिन जब ये उतरता है तो फिर पता चल जाता है। फिर इसका कहना था कि दूसरी रात ही मुझे पता चल गया कि ये शराबी है और मेरा एक फ़ैसला गलत था। कोई इस तरह का इसने तबसरा किया। अब दूसरी रात पता चल जाए तो उसके बाद फिर रातें गुजरती गई और 5 बच्चे हो गए। और अब ये जनाब एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते। पुलिस केस हुआ है और पुलिस को इसने बताया कि मुझे मेरा ख्याल इस तरह 2-3 दफ़ा या 4 दफ़ा इसने मारा है। सवाल यहाँ पे बेशुमार है। पाकिस्तानी माशरे में जो हालात बन चुके हैं, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ऐसे कह लेते हैं, इस्लाम का किला भी आप कह सकते हैं। वहाँ पे ये खतून है, तलीम याफ्ता है, टीवी एंकर है, सब कुछ है, और इसके साथ ये सलूक हुआ तो एक आम औरत की ज़िंदगी वहाँ पे क्या होगी। एक आम औरत जो अगर आप गांव की भी लगा लें किसी, तो वहाँ पे क्या हालात होते होंगे, किस तरह का सलूक ख़वातीन के साथ होता होगा। सवाल ये है। इसका मतलब ये हुआ कि जो तलीम है उसका तो फ़ायदा कोई नहीं हुआ, क्योंकि शोहर भी इसका पढ़ा लिखा, ये भी पढ़ी लिखी, ये टीवी पे आप सब देखते रहते, इसको प्रोग्राम भी करती, सब कुछ करती। लेकिन जब इसको दूसरी रात पता चल गया था, ये है असल कहानी, कि ये शराब पीता है और मेरा जो फैसला था वो गलत था, तो उसके बाद भी इसने फैसला नहीं बदला और बच्चे पे बच्चा पैदा होता रहा। और अब ये बच्चे कोई छोटे नहीं है इसके, ये भी बताया जा रहा है कि पढ़ते हैं इंग्लैंड वगैरह में ना, लंदन वगैरह पढ़ते हैं, पता नहीं किसी मुल्क में एक बेटा भी है। बच्चे जवान हो गए, लेकिन अब ये नौबत पहुंची कि हाथ उठाना शुरू कर दिया। इसका कह रहा है कि वो शराब पी के आया। अब अगर वो शराब पी के आया तो वो कौन सा पहली दफ़ा पी के आया, 5 बच्चे तो बाद में हुए, इसको तो पता था कि वो शराबी है। एक पढ़ी लिखी खतून भी हमारे मुल्क में ये फैसला नहीं कर पाती कि मैं कौन सा रास्ता अख्तियार करूं, अलहदगी करूं, क्योंकि जब आप अपनी मर्ज़ी से शादी करते हैं तो फिर आपके पास दूसरा ऑप्शन शायद मौजूद भी ना हो, फिर उम्र भी छोटी थी। तो जनाब ये हमारा जो पाकिस्तान है जहाँ इतनी बुराइयाँ हैं, वहाँ पे ये भी आपको पता होना चाहिए कि आज जो हालत पाकिस्तान की बन चुकी है, चाहे आप पढ़े लिखे हैं चाहे आप अनपढ़ हैं, लेकिन ज़हनी तौर पे आप इतने वहाँ पे डिस्टर्ब है कि कोई औरत भी अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला करने से पहले 100 दफ़ा सोचती या 1000 दफ़ा सोचती। कल एक लड़की आई हुई थी, मैं देख रहा था, तो वो कह रही थी कि मेरे घर के हालात ठीक नहीं है, मैं जहाँ भी काम के लिए पूछने जाती हूँ कोई काम मिल जाए, पढ़ी लिखी थी, तो वो कहते पहले दूसरा काम करो फिर ये काम आपको देंगे। ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। मैं कोई 1 साल पहले या कुछ अर्सा पहले अरब के एक मुल्क में गया था, और मराकश, तो वहाँ पे मैंने देखा कि जो ख़वातीन है जो बाइक चलाती हैं, ये स्कूटर जो होता है, किसी बंदे के पास इतना टाइम ही नहीं कि वो इन औरतों की तरफ देखे। मैंने नहीं देखा किसी को
کہ وہ عورتوں کی طرف دیکھے، وہ اپنے کام میں لگی ہوئی ہیں، عورتیں بھی کام کر رہی، بندے بھی کام کر رہے. لوگ سمجھتے موراکو کیونکہ 15 میں بڑا ملک کیا ہوا، مگر ہر طرح کے لوگ ہر جگہ پہ ہوتے ہیں. ہمارا پاکستان بھی اسی طرح ہی چل رہا ہے. خیر، تو ہمارے یہاں پہ ہوتا ہے کہ کوئی کام پوچھنے آ جائے یا کوئی سڑک پہ آپ کو نظر آ جائے تو پھر سب کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ اس کی طرف دیکھنا، آوازیں کسنا، طرح طرح کی حرکتیں ہوتی ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ آج بھی جو خواتین ہیں وہ دب کر رہتی ہیں، وہ کوئی فیصلہ نہیں کر پاتی. نہ کوئی سوشل سسٹم ہے، نہ کوئی اس طرح کا سسٹم ہے کہ کہیں پہ بھی وہ خواتین جو ہے وہ اپنے فیصلے کر پائیں. بڑی تنظیمیں آپ کو نظر آئیں گی، یہ جی فلاں خواتین کی تنظیم ہے، یہ انسانی حقوق کی تنظیم ہے، یہ ہے وہ ہے. لیکن جو حالات وہاں پہ ہے وہ آپ سب کے علم میں ہیں کہ کس طرف جا رہا ہے پاکستان. ناظرین، میں نے پرسوں بھی ایک پروگرام کیا تھا اسی طرح کا کہ عشق ہو گیا، اور عشق میں پھر بھائیوں کو چائے میں زہر دے دیا. اصل میں جو بھی اس طرح کا راستہ اختیار کرتے ہیں لوگ، وہ اپنے خود اپنے آپ پہ ظلم کرتے ہیں. وہ زہر بھائیوں کو نہیں دیتے، اپنے خود ہی پیتے ایک قسم کا. کیونکہ نہ تو یہ شادیاں چلتی ہیں، نہ یہ دیر پا ہوتی ہیں، ان کے مسائل بہت زیادہ ہوتے ہیں. چند دن میں یہ عشق کا بھوت اتر جاتا ہے، پھر میں کون تو کون یہ سب کچھ چلتا ہے. تو جناب پاکستان ہے، اگر آپ بات کریں یا اسلامی ممالک کی بات کر لیں تو وہاں پہ خواتین کے جو حقوق ہیں آپ سب کے علم میں ہیں. لیکن اس کے بدلے میں اگر یورپ کے طرف نظر ڈالیں تو یہاں پہ آپ اس طرح جس طرح اس نے بندے نے اس کی درگٹ بنائی ہے، اگر ہاتھ اٹھایا ہوتا تو 4-5 سال جیل ہونی تھی انگلینڈ میں اگر ہوتے تو. کیونکہ وہاں پہ کسی ثبوت کی ضرورت نہیں ہے، میڈیکل ہے. پھر وہ کہتے جی آپ گھر کے پاس نہیں آ سکتے، اتنی دور رہیں گے یا دفعہ دور ہو جائیں گے، اس طرح کے معاملات ہوتے. مصیبت یہاں پہ یہی ہے کہ اگر عورت کی بھی غلطی ہے تو بندہ رگڑا جاتا ہے. یہ میں بتا دوں آپ کو، فرق یہ بھی ہے. عورتیں غلط الزام لگا، یہاں اگر بیوی بھی کہ میرا دل نہیں چاہ رہا آپ کے ساتھ ہم بستری کرنے کے لیے، اور وہ زبردستی کرے تو ایک اور نیا سیاپا. اس طرح کی کیس بھی میں نے دیکھے. تو ہر جگہ پہ کوئی نہ کوئی مسائل تو ہیں، مشکلات تو ہیں، چاہے یورپ ہے چاہے پاکستان ہے. اور یہاں پہ کیونکہ عورتوں کے حقوق بہت زیادہ ہیں، اور ایسی تنظیمیں ہیں جو فوری طور پر حرکت میں آ جاتی ہے اور فوری طور پر ان کی مدد کرتی ہے. لیکن پاکستان میں کیونکہ پولیس کے پاس بھی آپ گئے تو وہاں بھی لے دے کے کوئی نہ کوئی معاملہ طے ہو جاتے. ورنہ پولیس والا اس چکر میں ہوتا ہے کہ یہ عورت کو پھینٹی لگی ہے، اس کو اب میں قابو کروں 4 دن، میں بھی اس کو اپنے سسٹم میں لے کے آؤں. تو جو سسٹم کی بات اگر کرے تو ٹھیک کہیں بھی نہیں چل رہا. اگر آپ کیونکہ عدل اور سچ سے مقابلہ نہیں چل رہا، جھوٹ چل رہا ہے، فریب چل رہا ہے. یہاں بھی عورتیں جو ہیں، میں پڑھے لکھے لوگوں کو بھی جانتا ہوں، ان کی بیگمات بھی کئی دفعہ جھوٹے کیس بنا دیتی ہیں. بعد میں بچے بھی برباد ہو گئے اور میڈیا پہ بھی آ گیا، سب کچھ آ گیا، تو پھر کہتی جناب یہ غلطی ہو گئی ہے. لیکن اس کے باوجود کیونکہ یورپ کا ماحول کچھ اس طرح کا ہے، جس طرح لندن یا انگلینڈ کہیں بندہ غائب ہو جائے کون سا دوبارہ کسی کو ملتا ہے، جس کا دل چاہے مل لے. اتنی بڑی دنیا ہے یہ والی. تو جو بات آج بتانے والی اس پروگرام میں ہے کہ جب بھی فیصلے کرے شادی بیاہ کے، عشق جب سر پہ چڑھا ہو اس کو کوشش کرے کہ سمجھائیں. بعد میں اس طرح پھر درگٹ بنے گی، پھر میڈیا پہ آ کے بتائیں گے، میڈیا پہ پھر پولیس کے پاس جائیں گے، ادھر ادھر جائیں گے. تو بہتر یہ ہے کہ مگر عمر ایسی ہوتی ہے بندہ نہیں سوچ سکتا. یہ بھی ایک بڑی مصیبت ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا عذاب ہے. اس پر اپنی رائے لکھیں، کیا کرنا چاہیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.